नाजरीन, बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। पूरा ढांचा तो जैसे तैसे करके खड़ा हो गया। अब बारी थी इस पर विंडो पैनल्स लगाने की। इंजीनियर्स का ख्याल था कि विंडो पैनल लगाने में तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, लिहाजा इस पर उनका ध्यान ही नहीं गया। लेकिन फिर वही हुआ जिसका किसी को भी कोई अंदाज़ा नहीं था। दुबई की कड़कती गर्मी और ऊपर से दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग पर जो विंडो पैनल लगाए जाने थे, उनको लगाने से बुर्ज खलीफा के अंदर का टेम्परेचर दिन के टाइम में 100 डिग्री तक जा पहुंचा। इतने ज़्यादा टेम्परेचर में किसी इंसान का बिल्डिंग के अंदर दाखिल होना किसी भी सूरत मुमकिन ना था। नाजरीन, ये मसला बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन के दौरान खड़ा होने वाला सबसे बड़ा मसला था, जिसने पूरी कंस्ट्रक्शन टीम को मुसीबत में डाल दिया। और इस मसले की वजह से बुर्ज खलीफा के इंटीरियर डिज़ाइन का काम भी रोकना पड़ा। पूरे 18 महीने तक कंस्ट्रक्शन का काम होल्ड पर था। लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने मैनेजमेंट और इंजीनियर्स के डूबते ख्वाब को पानी मारकर जगा दिया। नाजरीन, दुबई की बुर्ज खलीफा दुनिया में मौजूद सबसे ऊंची इमारत है। 2716 फुट ऊंची बादलों को फाड़कर निकलने वाली इस बिल्डिंग पर 114 अरब रुपयों का खर्चा आया। सिर्फ इतने ज़्यादा पैसे ही नहीं, बल्कि ये बिल्डिंग इंजीनियरिंग की हिस्ट्री का एक अजीम कारनामा माना जाता है। ये अजीम कारनामा इंजीनियर्स, आर्किटेक्चर्स और वर्कर्स ने किस मुश्किल मरहले से गुजरकर मुकम्मल किया, इनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कैसे वो मुश्किलात का हल निकाला गया, ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन उससे कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैलेंज नंबर 1, बुर्ज खलीफा को बनाने में सबसे पहला चैलेंज था इस बिल्डिंग को मुकर्ररा टाइम पर ख़त्म करना। इस बिल्डिंग को बनाने में इंजीनियर्स को सिर्फ 6 सालों का वक्त दिया गया, जिसमें उनको ये सारा कारनामा अंजाम देना था। और इन 6 सालों में से बिल्डिंग का डिज़ाइन बनाने में 3 सालों का वक्त दरकार था। अगर 3 साल डिज़ाइन बनाने में लगा देते तो बाकी 3 सालों में बिल्डिंग को मुकम्मल करना नामुमकिन था। लिहाजा इंजीनियर्स ने फैसला किया कि बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन बगैर डिज़ाइन के ही शुरू कर दी जाए। और फरवरी 2004 में खुदाई का काम शुरू हो गया और साथ साथ डिज़ाइन का काम भी चलता रहा। चैलेंज नंबर 2, दोस्तों, जब बुर्ज खलीफा की बुनियाद डालने का वक्त आया तो एक और मसले ने जन्म लिया। आम तौर पर ऊंची इमारतों की बुनियादें ज़मीन में मौजूद बड़े बड़े पत्थरों पर डाली जाती हैं, लेकिन जिस जगह बुर्ज खलीफा बनना था उसके नीचे या तो रेतीले पत्थर थे या फिर छोटे छोटे कमज़ोर पत्थर। तो फिर सवाल ये उठाया गया कि क्या दुनिया की सबसे ऊंची इमारत की बुनियाद इन कमज़ोर पत्थरों पर डाली जाएगी? इस चैलेंज से निपटने के लिए साइंस के एक बेसिक रिसल को इस्तेमाल किया गया और वो था फ्रिक्शन। जी हाँ, बुर्ज खलीफा की बुनियाद 192 इंतहाई मजबूत स्टील पाइपों पर खड़ी की गई, जो 50 मीटर ज़मीन के अंदर दसे हुए हैं। पूरे बुर्ज खलीफा का वज़न 1-2 नहीं बल्कि पूरे 192 स्टील पाइपों पर बराबर तकसीम होना था। चैलेंज नंबर 3, बुर्ज खलीफा के डिज़ाइन के लिए कंस्ट्रक्शन कंपनी एमार ने शिकागो में आला दर्जे की आर्किटेक्चर कंपनी से रब्ता किया। ये कंपनी माजी में भी कई ऊंची इमारतों के डिज़ाइन बना चुकी थी, लेकिन दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का स्ट्रक्चर तैयार करने में उनके भी हाथ पांव फूल गए। उनका चैलेंज था कि उनको एक ऐसा स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना था जो कि लाखों टन वजनी कंक्रीट और लोहे का वजन भी उठाए और वो इमारत भी 160 मंजिला हो। इस मसले का हल इस कंपनी ने दिन रात एक करके आखिर निकाल ही लिया और वो था बटरस स्ट्रक्चर, जो कि दुनिया में पहली बार बुर्ज खलीफा में मुतारफ करवाया गया। चैलेंज नंबर 4, दूसरी तरफ कंस्ट्रक्शन टीम बिल्डिंग का एक के बाद एक हिस्सा बनाती गई, लेकिन थोड़ा ऊपर जाते ही उनको एक और मुश्किल का सामना करना पड़ा। और वो मुश्किल ये थी कि जो कंक्रीट का मिक्सचर वो तैयार करके ऊपर बेचते थे, वो ऊपर जाते जाते ही सूख जाता था। इस मसले का हल सिर्फ एक ही था और वो था कंक्रीट सक्शन सिस्टम। यानी बुर्ज खलीफा के नीचे से लेकर ऊपर तक मोटे मोटे पाइप लगाए गए और इन पाइपों के जरिए कंक्रीट को ऊपर वाले हिस्सों तक पहुंचाना था। और बुर्ज खलीफा में इस्तेमाल होने वाला कंक्रीट का वजन
1,00,000 ہاتھیوں کے وزن کے برابر تھا۔ لہٰذا اتنا زیادہ کنکریٹ بنانے کے لیے دنیا کے 3 سب سے زیادہ طاقتور پمپ منگوائے گئے جنہوں نے یہ کام انجام دیا۔ چیلنج نمبر 5، کنسٹرکشن کے کام کو اب 3 سال گزر چکے تھے اور برج خلیفہ کے 140 فلورز بن چکے تھے اور اس عمارت نے دنیا کی سب سے اونچی عمارت ہونے کا ریکارڈ 140ویں فلور پر ہی توڑ دیا تھا۔ لیکن استعمال ہونے والا سامان اوپر پہنچانے کے لیے جو کرینیں کمپنی کے پاس موجود تھیں وہ سامان کو صرف 120ویں فلور تک ہی پہنچا سکتی تھی۔ اور صرف کرینز کی ہی بات نہیں تھی، وہ ڈرائیور جو کرینز کو چلاتے تھے انہوں نے مزید اونچائی پر کام کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے لیے HR فارم نے پوری دنیا سے کرین ڈرائیور اکٹھے کیے اور ان کو دبئی لایا گیا۔ ان سب ڈرائیوروں میں ایک چیز یکساں تھی اور وہ یہ کہ انہیں اونچائی سے ڈر نہیں لگتا تھا۔ 700 میٹر کی اونچائی پر یہ ڈرائیور دن کے 12 گھنٹے کام کرتے تھے۔ چیلنج نمبر 6، برج خلیفہ کی تیاری میں صرف 2 سال بچے تھے۔ عمارت کے تمام فلورز کا ڈھانچہ تیار ہو چکا تھا، لیکن ایک چیز کہیں نظر نہیں آ رہی تھی اور وہ تھی اس عمارت پر لگنے والا شیشہ۔ جی ہاں، برج خلیفہ پر ٹوٹل 24,000 شیشے کے پینلز لگنے تھے اور جب شیشے کے پینلز لگانے کا وقت آیا تو دبئی کی کڑکتی گرمی اور اونچائی کی وجہ سے عمارت کے اندر کا ٹمپریچر 100 ڈگری تک پہنچ جاتا تھا اور اتنے ٹمپریچر میں عمارت کو ٹھنڈا کرنے کے لیے 10 گنا زیادہ بجلی استعمال ہوتی اور پھر اگلے 18 مہینے اس مسئلے کے حل میں گزر گئے۔ لیکن آخرکار مشہور زمانہ انجینئر جون زرافہ نے کہا کہ ان کے پاس اس مسئلے کا حل موجود ہے، لیکن اس پر لاگت بہت زیادہ آئے گی۔ جون کی پیشکش قبول کر لی گئی کیونکہ اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں تھا۔ جون نے ایک خاص قسم کا شیشہ بنایا جو سورج کی شعاؤں کو ریفلیکٹ کر کے واپس بھیج دیتا تھا، لیکن ایک شیشے کی قیمت $2,000 تھی اور ایسے کل 24,000 پینلز بننے تھے۔ یہ رقم ٹوٹل 3 ارب 60 کروڑ روپے بنتی ہے، جس کے لیے ایک پوری فیکٹری بنائی گئی جس میں صرف یہی شیشے کے پینلز بنتے تھے۔ چیلنج نمبر 7، کنسٹرکشن کے آخری سال میں برج خلیفہ نمائش کے لیے بالکل تیار تھا۔ گیس، بجلی اور پانی کا سارا کام ہو چکا تھا، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ادھورا ضرور تھا۔ برج خلیفہ کی چوٹی پر ابھی کام ادھورا تھا۔ اس کے اوپر ایک انتہائی وزنی اور مضبوط سیل کا پائپ لگانا تھا جس کی لمبائی 136 میٹر تھی اور اس کا وزن 350 ٹن تھا۔ دنیا میں ایسی کوئی کرین موجود نہیں تھی جو اتنے وزن کو اٹھا کر بادلوں سے اوپر نکل کر برج خلیفہ کی چوٹی پر جا رکھے، لیکن کسی بھی قیمت پر یہ کام کرنا ضروری تھا۔ آخرکار انجینئرز نے فیصلہ کیا کہ 136 میٹر لمبے اس حصے کو برج خلیفہ کے اندر ہی بنایا جائے، لہٰذا اس حصے کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں اوپر لے جایا گیا اور برج خلیفہ کی چوٹی پر ہی ان ٹکڑوں کو واپس جوڑا گیا۔ چیلنج نمبر 8، اب برج خلیفہ پوری طرح سے تیار تھا، لیکن سالوں کی دھول مٹی کی وجہ سے پورا برج خلیفہ مٹی اور دھول سے بھرا ہوا تھا۔ اب باری تھی اس کی باہر سے اچھی طرح صفائی کی، جس کے بعد ورکرز کو رسیوں سے لٹکا کر پورے برج خلیفہ کی صفائی کروائی گئی۔ ناظرین، برج خلیفہ کی تیاری میں کل 12,000 مزدور ایک ہی ٹائم پر کام کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ دنیا کا سب سے اونچا ریسٹورنٹ بھی برج خلیفہ میں ہی ہے۔ اس کے علاوہ برج خلیفہ کی چوٹی 100 کلومیٹر دور سے بھی نظر آ سکتی ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کومنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔